अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मेरे दोस्त सीनियर सहाफ़ी इकराम होती साहब शदीद मसरूफियात की वजह से वक्त निकाल नहीं पा रहे, और इससे पहले ईद की छुट्टियों की वजह से वक्फ़ा रहा, क्योंकि मैं ऐसी जगह पे था जहां इंटरनेट की सहूलत मैसर नहीं थी। लेकिन आज मैं टॉक 21 में दो मौज़ूआत के साथ हाजिर हूँ। आज बात करेंगे कन्वेंशन सेंटर में होने वाली तकरीब में जनरल आसिम मुनीर साहब और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब के खिताब के बारे में, और इसके बाद इसराइल की तरफ से जो पाकिस्तान के बारे में एक धमाका खेज़ बयान दिया गया है उस पर बात करेंगे। इस्लामाबाद के कन्वेंशन सेंटर में तकरीब पाकिस्तान में एक बहुत बड़े ज़रई इनकलाब के ऐलान करने के लिए मुनक़िद की गई थी, और ये ज़रई इनकलाब पाकिस्तान के लिए इंतहाई ज़रूरी भी है। लाखों जॉब्स पैदा होंगी इसकी वजह से, और हमारी फूड सिक्योरिटी का मसला हल होगा। पाकिस्तान में बहुत बड़े पैमाने पर इकनॉमिक एक्टिविटी जनरेट होगी। पाकिस्तान इस वक्त 37% आबादी पाकिस्तान की वो फूड इनसिक्योरिटी का शिकार है। इनमें से 18.3% वो शदीद खुराक के बहरान का शिकार हैं। तो सूरत हाल बड़ी गंभीर है। ये तो आज की फिगर्स हैं, तो आने वाले दिनों में ये चीज़ बढ़ती जाएगी और बहुत भयानक और खौफनाक हो सकती है। तो मंसूबे की अफादियत और अहमियत अपनी जगह पे। हम बात करेंगे इनके खिताब के चंद नुकात पे। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर साहब ने हस्ब मामूल हमारे दीगर फ़ौजी और गैर फ़ौजी रहनुमाओं की तरह इस्लाम और कुरान का सहारा लिया, और ये कहा कि एक मुसलमान के लिए सिर्फ दो सूरतें हो सकती हैं। एक सूरत में सब्र करने की तलकीन है कि मुश्किलात में वो सब्र करेगा, और दूसरी सूरत में जब इसे खुशी मैसर आए तो ये अल्लाह का शुक्र अदा करेगा। बिल्कुल सही फरमाया, इसमें कोई शक की बात नहीं है। अरबी में कहते हैं ला रैब फी। लेकिन पाकिस्तान के अवाम की ये बदकिस्मती रही है कि पाकिस्तान बनने से लेकर आज तक ये पहली सूरत ही का शिकार रही, और तब से आज तक ये कौम मुश्किलात झेल रही है और सब्र कर रही है। इस मुल्क को इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान नाम तो दे दिया गया, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ जमहूरिया लफ्ज़ को तो हम भूल गए, और रह गई इस्लाम की बात, तो इस्लाम की एक मस्ख शुदा शक्ल लोगों के जहनों पे थोप दी गई। ज़ाती मफाद और इक़्तिदार को तूल देने के लिए इस्लाम ही का एक नुस्खा हम हमेशा से खाते आ रहे हैं। आज आप किसी तालीम याफ्ता पाकिस्तानी से ज़रा ये पूछ लें तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान में ये रिपब्लिक लफ्ज़ जो है इसके मानी क्या हैं, इसको कैसे डिफ़ाइन किया जा सकता है। उसे भी मालूम नहीं होगा कि रिपब्लिक किसे कहते हैं। बहरहाल इस तकरीब में हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने फ़ौज के सपा सलार जनरल आसिम मुनीर साहब का विज़न सराहा। यानी अब हम इस स्टेज पर आ गए हैं कि हमारे पास सिविलियन साइड पे कोई विज़न ही ना रहा, और मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए विज़न भी हमें पाकिस्तान फ़ौज के सपा सलार से लेना पड़ रहा है। खैर, पाकिस्तानी होने के नाते विज़न जिस किसी की तरफ से भी पेश किया जाए, अगर वो मुल्क की खुशहाली और तरक्की और बेहतरी के लिए है तो हमें इसका साथ देना चाहिए और इसका क्रेडिट भी उसको मिलना चाहिए। लेकिन यहाँ एक सवाल उठता है कि इस बात की क्या गारंटी या ज़मानत है कि ये ज़मीन उसी मकसद के लिए इस्तेमाल की जाएगी और हमेशा उसी मकसद के लिए इस्तेमाल की जाएगी जिस मकसद का हमें आज बताया गया। इस सिलसिले में ये पीडीएम की हुकूमत की जिम्मेदारी बनती है कि वो इसको आईनी शक्ल देकर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करे, और ये ना हो कि कल को कोई हुकूमत बदल जाए, नई हुकूमत आए, तो उसके बाद हमें पता चले कि इस ज़मीन का तो कुछ और इस्तेमाल शुरू हो गया है। और दूसरा सवाल ये है कि पाकिस्तान में सियासी इस्तेहकाम और माशी पॉलिसियों के तसलसल के लिए कौन गारंटी देगा, और ऐसी गारंटी मुमकिन है भी कि नहीं। पाकिस्तान आज जिस मकाम पे खड़ा है, यहाँ से निकलने के लिए पाकिस्तान को 1 साल, 2 साल, 4 साल नहीं, बल्कि तकरीबन 2 दहाइयाँ चाहिए, और इन 2 दहाइयों की लगातार पैहम और मुसलसल कोशिश से बाद हम ये पाताल की गहराइयों से निकल पाएंगे, और वो भी इस शर्त के साथ कि पाकिस्तान की पॉलिसियों में तसलसल रहे और पाकिस्तान के सियासी निज़ाम को इस्तेहकाम रहे, और ये कोई आसान काम नहीं है। पाकिस्तान मजहबी, फ़िरक़ावाराना और नस्ली बुनियादों पर तो पहले से ही तकसीम था,
لیکن حال ہی میں سیاسی نفرتوں کا جو بیج بویا گیا ہے اس نے رہی سہی کسر بھی پوری کر دی۔ سیاسی نفرتوں کی بنیاد پر اس حد تک تقسیم ہو چکی کہ غیر جانبدارانہ الیکشن بھی اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں دے سکتے کہ پاکستان میں سیاسی استحکام آ جائے گا۔ پاکستان کے بننے سے آج تک پاکستان میں ایک ہی ادارہ بن پایا تھا، لیکن غلط پالیسیوں کے باعث اس ادارے کے خلاف رفتہ رفتہ نفرت بڑھتی گئی۔ پاکستان بننے کے بعد سے لے کر آج تک ہمیں اس نفرت میں مسلسل اضافہ دکھائی دے رہا ہے۔ پاکستان کے پہلے مارشل لاء نے پاکستان کی اکثریت کے دلوں میں نفرت کے بیج بو دیے، جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ سن 71 میں مشرقی پاکستان کی بنگالی پاکستانی اکثریت ہم سے علیحدہ ہو گئی۔ لیکن ہم نے پھر سے نفرت کے بیج بونا شروع کیے، اور ایک وقت آیا کہ پاکستان پیپلز پارٹی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بن کر سامنے آئی، اور یہ وہ پارٹی ہے جو کہ مارشل لاء ہی سے پیدا ہوئی۔ چھوٹے صوبوں کے اپنے مسائل تھے، اور ان مسائل کی وجہ سے بلوچستان اور پختونخوا میں جو بڑی سیاسی جماعتیں تھیں وہ شروع سے اینٹی اسٹیبلشمنٹ رہیں۔ لیکن ہم نے پاکستان مسلم لیگ نون، جو کہ بنیادی ان کا مرکز پنجاب تھا اور یہ بھی مارشل لاء ہی کی پیداوار تھی، ان کے ساتھ بھی ایسا سلوک روا رکھا کہ بچے کچے پاکستان کی اکثریتی صوبے پنجاب کی سب سے بڑی سیاسی جماعت بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بن گئی۔ خیر آج کل تو نون لیگ، پیپلز پارٹی اور فضل الرحمان صاحب اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بغل گیر ہو چکے ہیں، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ کب تک یہ تعلق ایسا رہتا ہے۔ اس کے بعد ہم نے ایک نیا سیاسی بت تراشنا شروع کر دیا عمران خان کی صورت میں، اور انتہائی منظم سیاسی پروپیگنڈے کے ذریعے اس بت میں ہم نے اتنی ہوا بھری کہ آج فرینکنسٹائن کے ڈیول کی طرح یہ بت ہمارے گلے پڑ گیا ہے۔ ناظرین، فرینکنسٹائن کے اس ڈیول نے بہت سارے سازشی مفروضے گڑھے، اور اس کے ماننے والوں نے ان مفروضوں میں آنکھیں بند کر کے یقین کر لیا، لیکن ساتھ ساتھ جگانے والے عناصر نے متنبہ بھی کیا کہ اس شخص کے امیج پر مت جاؤ، بلکہ اس کا اصلی پروفائل دیکھو۔ اس پروفائل اور امیج کے بارے میں اکرام ہوتی صاحب کے ساتھ ہمارا ایک تفصیلی ولاگ بھی ہو چکا ہے، اور جیسا کہ ہم نے اس میں ذکر کیا تھا کہ ہمارے معاشرے کی اکثریت امیج کے سحر میں گرفتار ہو جاتی ہے، اور امیج کے پیچھے جو اصلی پروفائل ہے وہ دیکھ نہیں پاتی۔ عمران خان کے فیور میں اسرائیل کے مندوب کی طرف سے پاکستان کے خلاف یہ خطاب ملاحظہ فرمائیں تو آپ کو عمران خان کا اصل چہرہ اور پروفائل نظر آ جائے گا۔ Israel remains deeply concerned about the overall human rights situation in Pakistan, where enforced disappearances, torture, crackdowns on peaceful protests, and violence against religious minorities and other marginalized groups remain prevalent. In this regard, Israel is disappointed that all its recommendations were made during the Pakistan's fourth review were noted. Israel believes that it is essential that Pakistan heed our recommendations to take all appropriate steps to prevent arbitrary arrest, torture, and other ill treatment, and bring perpetrators of such acts to justice and end the widespread use of death penalty, especially against children and persons with disabilities. Israel also urges Pakistan to decriminalize same-sex activities in accordance with international human rights standards and to adopt comprehensive anti-discrimination legislation that addresses discrimination, including based on sexual orientation and gender identity. Israel is also concerned that in January 2023, Pakistan's National Assembly passed a vote to tighten its blasphemy laws, which are often used to target and persecute religious and other minority groups. I thank you. ناظرین، یہ کوئی پہلی بار نہیں ہے۔ اس سے پہلے بھی زلمے خلیلزاد اور امریکی کانگریس کی ایک خاتون، اور پھر امریکی کانگریس کے تقریباً 60 ممبران کی طرف سے امریکی وزارت خارجہ کو لکھے جانے والے خط، ان تمام باتوں سے یہ روز روشن کی طرح آیا ہے کہ عمران خان کی پشت پناہی کون کر رہا ہے۔ ان سب کو آج پاکستان میں صحافتی آزادی اور انسانی حقوق اور ملٹری عدالتوں کا احساس ہوا۔ عمران خان کے اپنے دور میں جب ملٹری عدالتوں سے لوگوں کو سزائیں مل رہی تھی تو اس وقت یہ لوگ کہاں تھے؟ عمران خان کے اپنے دور میں جو زیادتیاں صحافیوں کے ساتھ ہوتی رہیں وہ ان کو کیوں نظر نہیں آ رہی تھی؟ وجہ صرف ایک تھی کہ اس وقت ان کا اپنا بندہ
برسر اقتدار تھا۔ اور یہ سب ایسا کیوں ہے؟ اس کیوں کا جواب آپ کو عمران خان کے 3.5 سالہ دور سے مل سکتا ہے۔ سی پیک جیسا میگا منصوبہ، بلکہ کئی منصوبوں کا مجموعہ جو کہ پاکستان کو ایک نئی معاشی جہت دے سکتا تھا، عمران خان کے دور میں مکمل طور پر بند کر دیا گیا۔ اور سی پیک کے بند کرنے میں کن کو سب سے زیادہ خوشی ہوئی؟ امریکہ اور اس کے حواریوں کو اور انڈیا کو۔ اور جب فرینکنسٹائن کے اس ڈیول کو ووٹ آف نو کانفیڈنس کے آئینی طریقے سے ہٹایا گیا تو اس نے ایک ایسا زہرآلود بیانیہ پھیلانا شروع کیا جو کہ صرف مخالف سیاسی جماعتوں کے خلاف نہیں تھا، بلکہ پاکستان اور پاکستان کی فوج کے خلاف تھا۔ پاکستان کی فوج کے چند جرنیلوں کے غیر آئینی اقدامات کے ساتھ لاکھ اختلاف سہی، لیکن پاکستان کی فوج کے ادارے کے ساتھ دشمنی کسی قیمت پر گوارا نہیں کی جا سکتی۔ اور پھر 9 مئی کے سانحے کی شکل میں جو انہوں نے اپنا مکروہ چہرہ دکھایا تو ان کے مغربی سرپرست میدان میں آ گئے۔ اور یہ اسرائیلی مندوب کی جانب سے حالیہ بیان اس بات پر دلیل ہے کہ اس شخص کے سرپرست کون ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اپنے کامنٹ سے، اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کیجیے گا۔ بہت بہت شکریہ۔